वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सो गई क्या जी सब जने? इतना बड़ा मजमा है, ये कले भी जवाब दे रही नहीं क्या? तो खा को डकारान देखो, नींद आ गई कि सब जने हमको? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सोए सलाम पानी दाल उठाए सरफ हो गया। आज एडवांस में नज़म बोलना ली जिम्मेदार है माशाल्लाह। पहले एक नज़म बाद में एक नज़म। खैर पहले की नज़म तो पढ़ लूंगा, बाद की नज़म की गारंटी नहीं, क्योंकि गल्ला काम तक चलता मालूम नहीं। अल्लाह जज़ाए खैर दे। आप इस जिला मालदा के कलिया चौक थाने के सरदार टोला हो या मोमिन पाड़ा हो, अतराफ अकनाफ दूर दराज गांवों से आए हुए मेरे तमाम भाई, तमाम बहनें, बूढ़े बच्चे, ऐसी सर्दी के इलाके में इतनी रात देर तक इतने जमे गफीर में आप यहाँ जमा होकर सुनते हो, माशाअल्लाह ये आपकी ईमान की गैरत है। अल्लाह आपके जमा होने को कबूल फरमाए। और साथ ही साथ इस प्रोग्राम में शुरू में मैं एक गजल पेश करूंगा। इसके लिखने वाले हाफिज अब्दुल अजीम अमरी मदनी हैं। उसके बाद प्रोग्राम के आखिर में एक दक्कनी नज़म मेरी अपनी लिखी हुई पेश करूंगा इंशाअल्लाह। अज़ल से अबद तक ये जारी नहीं है, ये दुनिया हमारी तुम्हारी नहीं है। अज़ल से अबद तक ये जारी नहीं है, ये दुनिया हमारी तुम्हारी नहीं है। बड़ी खूबसूरत है गरीचा ज़ाहिर, ये दुल्हन रे पगले कुंवारी नहीं है। बड़ी खूबसूरत है गरीचा ज़ाहिर, ये दुल्हन रे पगले कुंवारी नहीं है, ये दुनिया हमारी तुम्हारी नहीं है। गुज़रना तो आलम से हमको है, लेकिन गुज़रना है हमको तो आलम से, लेकिन अमल की मुक़द्दस सवारी नहीं है, ये दुनिया हमारी तुम्हारी नहीं है। अज़ल से अबद तक ये जारी नहीं है, ये दुनिया हमारी तुम्हारी नहीं है। खड़ा सर पे आकर फरिश्ता अज़ल का, खड़ा सर पे आकर फरिश्ता
کہ بندر بہت ہے مداری نہیں ہے، یہ دنیا ہماری تمہاری نہیں ہے، ازل سے ابد تک یہ جاری نہیں ہے، یہ دنیا ہماری تمہاری نہیں ہے، کسے ہم بتائیں کسے ہم سنائیں، کسے ہم بتائیں کسے ہم سنائیں، کہ لوگوں میں اب ذمہ داری نہیں ہے، یہ دنیا ہماری تمہاری نہیں ہے، ازل سے ابد تک یہ جاری نہیں ہے، یہ دنیا ہماری تمہاری نہیں ہے، رکھو بات ہر دل کی دل ہی میں حافظ، رکھو بات ہر دل کی دل ہی میں حافظ، زمانے میں اب رازداری نہیں ہے، یہ دنیا ہماری تمہاری نہیں ہے، ازل سے ابد تک یہ جاری نہیں ہے، یہ دنیا ہماری تمہاری نہیں ہے، یہ دنیا ہماری تمہاری نہیں ہے۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ تعالی آج آپ کے سامنے جو تقریر میں پیش کر رہا ہوں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، نبی کی اتباع اور اطاعت کے موضوع پر آج مجھے آپ کے سامنے بولنا ہے۔ ان الحمدللہ حمداً کثیراً طیباً مبارکاً فیہ، الہی لک الحمد یا ذا الجلال والاکرام ویا ذی العزة التي لا ترام، والصلاة والسلام على نبيك وعليه السلام، فأنك السلام ومنك السلام، وبعد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما رسولنا البلاغ المبين، وقال الله تعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ربي زدني علما، اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ آج اللہ کے توفیق اور اس کے فضل سے 28 جنوری 2026
28 जनवरी 2026 बरोज़े चहारशंबा बरोज़े बुध हिंदुस्तान के वेस्ट बंगाल जिला मालदा थाना कलियाचेक सेलमपुर के मोमिन पाड़ा के इस इलाके में जो सरदार टोला मोमिन पाड़ा के दरमियान में इस मैदान में अजीम शान 2 रोजा ये इजलास आम जो मुनाकिद किया गया है और मुझे बहैसियत मेहमान मुकर्रिर मदऊ किया गया है। आज दूसरे दिन मैं आपके सामने इत्तिबाए रसूल और नबी की इताअत या इत्तिबाए रसूल और तकलीद में क्या फर्क है, ये आज आपके सामने किताब और सुन्नत की रोशनी में वजाहत करूंगा। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह ताला ने इस कायनात में ढंग से जीने के वास्ते हमको इंसान बनाकर पैदा किया। इस इंसान की सही रहनुमाई के लिए नबियों को मबूस किया, आसमान से किताबों सहीफों को नाजिल किया। ये अंबिया जैसा लाइफ बता कर गए, जैसी जिंदगी बता कर गए, वैसी जिंदगी गुजारने में हमारी आखिरत की कामयाबी है। अगर हम अपनी मनमानी करेंगे, नहीं मैं मेरे बाबा बोले सरका सुनने का, हमारी अम्मा बोले सरका करने का, हमारे दादा परदादा से चलने का आरासो हमें करने का, हमारे रस्मों रिवाजों को हम छोड़ नहीं सकते, हमारे खानदान के ये बिदातों को हम तर्क नहीं कर सकते, ऐसा करने वाला सीधा जहन्नम में जाएगा। अल्लाह ताला सूरह नाज़ियात की आखिरी आयतों में बयान करता है, 42, 43, 44 आयत में, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व अम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही व नहा नफ्सा अनिल हवा फइन्नल जन्नता हियल मअवा। जो आदमी अल्लाह से डरेगा, तक़वा इख्तियार करेगा, ख्वाहिशात नफ्स से बचेगा, अल्लाह उसका ठिकाना जन्नत बना देगा। व अम्मा मन तग़ा व आसर अल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मअवा। जो आदमी सरकशी इख्तियार करेगा, दुनिया की जिंदगी को तरजीह देगा, हम इसका ठिकाना जहन्नम में बना देंगे। जन्नत में जाने के वास्ते अल्लाह से डरना, तक़वा इख्तियार करना और ख्वाहिशात नफ्स से बचना, जन्नत मिलेगी। दुनिया होना, पैसा होना, नमाज नहीं होना, मस्जिद नहीं होना, अल्लाह नहीं होना, रसूल नहीं होना, इस्लाम नहीं होना, सिर्फ दुनिया होना, ऐश व इशरत होना, सीधा जहन्नम के गड्ढे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कहते, जामे तिर्मिज़ी की हदीस है, जब अल्लाह ताला जन्नत को बनाया, जहन्नम को बनाया, फरिश्ते जिब्राइल को बुला भेजा। अल्लाह ने फरमाया, ऐ जिब्राइल, मैंने एक चीज पैदा किया है, क्या तू उसे देखना पसंद करेगा? हाँ मेरे अल्लाह, मैं देखना चाहूंगा। जाओ जन्नत देख कर आओ, मुझे बताओ वो चीज कैसे लगी। जन्नत देख कर आए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, बड़ी खूबसूरत है, बहुत प्यारी है। अल्लाह ने कहा, दोबारा जन्नत देख कर आकर मुझे बताना, ये जन्नत तुम्हें कैसे लगी। दोबारा गए जन्नत को, अल्लाह ताला जन्नत के आजू बाजू आजमाइशों से घेर दिया, दुनिया के मुसीबतों से घेर दिया। दुनिया में इस्लाम के लिए जो मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, सच बोलने के लिए जो मार खाना पड़ेगा, हलाल कमाने के लिए भूखे फाके जो गुजारने पड़ेंगे, तौहीद पर अमल करने के लिए जान की, माल की, वक्त की जो कुर्बानियां देनी पड़ेगी, इन आजमाइशों को अल्लाह जन्नत के आजू बाजू रख दिया।
اور اللہ نے کہا کہ جاؤ جنت دیکھ کر آؤ. جبرائیل علیہ السلام دوبارہ جنت دیکھ کر آتے ہیں. کہتے ہیں اے اللہ یہ جنت اب اتنی خطرناک ہے, میں سمجھتا ہوں کوئی بھی جنت میں نہیں جا پائے گا سوائے اس کے جس پر تو رحم و کرم کر دے. اللہ نے کہا ایک چیز میں نے بنایا ہے دیکھ کر آؤ. جبرائیل علیہ السلام جہنم دیکھنے گئے. دیکھ کر آ کر بولے بڑی خطرناک ہے, آگ ہے, سانپ ہے, بچھو ہے, آگ کے دریا, آگ کے پہاڑ. اے اللہ بڑی خطرناک. میرے انسان اور جنات میرے بندے بندیوں میں کوئی اس جہنم میں جانا پسند کرے گا؟ جبرائیل نے کہا کوئی بھی جانا پسند نہیں کرے گا. اب دوبارہ جاؤ دیکھ کر آؤ جہنم, مجھے بتانا وہ جہنم کیسے لگی. جبرائیل علیہ السلام دوبارہ جہنم کو گئے. اللہ نے دنیا کی رنگ رنگیلیوں کو جہنم کے آزو بازو سجا دیا. جہنم کے آزو بازو انسان کے نفسانی خواہشات کو گھیر دیا. بڑی حسین بڑی خوبصورت اللہ بنا دیا. آزو بازو خوب انجوائے, ناچنا گانا, حلوے کتے, پوریا کتے, ڈی جے کتے, باجے کتے, یہ ساری دنیا کے بدعات, شرک, کفر, اماں کری سو, باوا کری سو, نانا کری سو, دادا کری سو, کھیر پوریا کتے, سو اللہ سجا دیا. اب جبرائیل دیکھ کر آ کر بولے یا اللہ وہ جہنم اتنی خوبصورت ہو گئی ہے, میں سمجھتا ہوں سارے لوگ جہنم میں چلے جائیں گے سوائے اس کے جس پر تو رحم کرے. جنت میں جانا چاہتے ہو تو مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا, آزمائشوں سے گزرنا پڑے گا. بڑی بڑی کٹھن آزمائشیں اللہ کے لیے مشقتیں جھیلنا پڑے گا. صحابہ کو ایسے ہی رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ کا ٹائٹل اللہ نہیں دیا, اپنی ساری زندگی قربانیاں دے ڈالے وہ, تب جا کر اللہ ان سے راضی ہوا, وہ اللہ سے راضی ہوئے. لیکن ہمیں ڈی جے لگا لے کو, فلمہ لگا لے کو, ہمارے نوجوان ہمیشہ موبائل میں انٹرنیٹ کتے, فیس بک کتے, انسٹاگرام کتے, ریلاں کتے, ٹک ٹاک کتے, ایسے ویسے سڑگار کے بیکار ویڈیو دیکھ لے کو وقت گزارتے رہتے ہمارے نوجوان. کٹنگ تو کٹنگ بیوار سی کٹنگ کر لے, آزو بازو ہانڈا, اوپر چارے کا بنڈا, اینٹے سو بالا رکھ لے کو کان تو بھی وہ گھاس, یہ دھان کا گھاس نہ رکھ لے بیٹھی سو. جب یہ گھاس کھیت میں رہتی ہے تو کیسی رہتی ہے, اینٹیں کھڑے رہتی ہے. یہ گھاس کاٹ کو ہمارے نوجوان کے سر پر رکھ ڈالی گا نا چارے کا بنڈا, اور آزو بازو پورا ہانڈا چھلے سر کا چھلے چھوڑتا میرا ماں چاند کا ٹکڑا. ایسا لگتا کوسا تو بھی ہنڈی دال کو چھلدا نہیں کرا, آزو بازو اوپر وہ خنزیر کی کٹنگ, ڈکر کی, سور کی کٹنگ رکھ لے, سر کا رکھ لے, پھرتے رہتا. معاف کرنا ذرا کڑوے کڑوے باتیں بولتا ہوں, لیکن ریئل کہانی بولتا ہوں. ہمارے نوجوانوں میں چل رہی اس کہانی, پیانٹا ہمارے کپڑے نوجوانوں کے جیسا وہ فلم کا ہیرو پہنے ویسے ہی پہنے گا, جیسی وہ فلم کی ہیرونی پہنی ویسے ہماری عورتیں پہنیں گی. وہ کرکٹ میں کرکٹ کھیلنے والا کرکٹر, آئی پی ایل کا کبڈی کھیلنے والا کھلاڑی چڈی پہننے کو جو اسٹائل انہیں کریا انہیں بھی وہ اسٹائل کرنے والا. کہاں سے جی آیا یہ کرکٹر کی کاپی, آئی پی ایل کبڈی کھیلنے والے کی کاپی, فلم میں ناچنے والے ہیرو کی کاپی, وہ لونڈی فلم میں کام کرنے والی ہیرونیوں کی کاپی. انہوں جہنم میں جاتی, ان کی کاپی کر لے, تمہیں بھی جہنم میں جاتی کیا؟ جنت ہونا کیا جہنم ہونا بھی تم نا, ارے تم نا بھی سوال کر رہے سو, جنت ہونا کیا جہنم ہونا؟ کسی کی جہنم ہونا گت بولا, کسی یہ کلے کو تمہیں ہونا کیا جہنم, یہ کلے کو تمہیں ہونا جہنم, کسے جہنم ہونا ہاتھ اٹھا. جہنم کسے ہونا؟ ایک سال کے واسطے, ایک مہینے کے واسطے جان دے, ایک ہفتہ, ایک دن, ایک گھنٹہ,
किसे जहन्नम होना भाई? 1 घंटे के वास्ते 1 मिनट अल्लाह बोलता है यूं जा यूं आ, किसे होना जहन्नम? नहीं होना। अब जन्नत किसे होना? हाथ उठाओ देखेंगे। माशाअल्लाह भाई उठाओ जी, तुम्हें कहीं के उठाओ जी हाथ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये सामने तुम ना कौन नीचे करो मजा, उठाओ ऊपर। माशाअल्लाह ये सामने बैठे सोले कितने जने कुछ क्या होना सो तुम ना को क्या भाई जन्नत किसे किसे जन्नत होना? हाथ उठाओ। माशाअल्लाह खाली मरब्बा ने कुछ होना, हमारे भाई का कुछ होना। कहीं का तो नबी बोल वाले, मैंने जहन्नम में मर्दों से ज्यादा औरतों को देखा। मैं ये कहना चाहता हूं जिसे जिसे जन्नत होना हाथ उठा, सब जने हाथ उठा, सब लोग हाथ उठाओ। मैं ये बात कहीं बोल रहा हूं, अल्लाह के फरिश्ते गवाही इस दीनी महफिल पर वो जाकर बोलेंगे, ऐ अल्लाह तेरे वेस्ट बंगाल के मालदा जिला के कलियाचक थाने के पास मोमिन पाड़ा के करीब जलसा चल रहा था, तेरे इन बंदों को बंदियों को जन्नत चाहिए, ये जन्नत का सवाल करते हैं, जहन्नम से पनाह मांगते हैं। अल्लाह तुम्हारे इस मजलिस से उठने से पहले तुम पर जन्नत वाजिब करके जहन्नम हराम करेगा इंशाअल्लाह। अब बोलो जन्नत किसे किसे होना? सबको होना है। खाली मर्द बने कुछ क्या भाई होना सो भाई का भी हाथ उठाओ, किसे किसे जन्नत होना? माशाअल्लाह। अरे पीछे वाले भी हाथ उठाओ भाई, सब जगह का दिख रहा मुझे। माशाअल्लाह खाली तुम आज का स्टेज पर बैठे साले न को क्या चाहिए? अरे तुम्हारी मौलाना को खाली सामने का दिखता समझ ली, पीछे का नहीं दिखता। टर्न है तो सब भी दिखता। माशाअल्लाह तुमना भी होना, तुमना भी होना। अब नीचे करो हाथ। अब सुनो असली बात, अब सुनो। पोस्टमार्टम होगा। खाली हाथ उठाए तो जन्नत नहीं मिलती। जन्नत मिलने के वास्ते वैसे कामा भी करना पड़ता, जन्नत में जाने जैसे नेकियां भी करना पड़ता। अब बोलो जन्नत में जाने के लिए नेक अमाल अल्लाह को राजी करने करोगे? इंशाअल्लाह। जोर से बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। जोर से बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब बोलो 5 वक्त की नमाज पढ़ोगे इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह। हलाल कमा कर खाओगे इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह। सिगरेट कते, बीड़िया कते, गुटखा कते, तंबाकू कते नहीं खाओगे? बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। लड़के लड़कियां को नहीं छेड़ेंगे, लड़कियां लड़के को नहीं छेड़ेंगे। बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। रमजान अगले महीने में आ रहा, बोलो रमजान के रोजे रखेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। ज़कात निकालेंगे, जो भी मालदार है बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। हमारे नौजवानों को पूछ लो, अल्लाह को राजी करने नबी की सूरत, सहाबा की सूरत, अंबिया की सूरत, दाढ़ियां रखोगे? बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। हल्लो आ रही आवाज। दाढ़ी बोले तो चले आती गाड़ी, दाढ़ी नहीं चलती वापस आ जाती गाड़ी। अस्तगफिरुल्लाह। दाढ़ी है बे, दाढ़ी छोड़। दाढ़ी रखना ये नबियों की सुन्नत है, अंबिया की सुन्नत है। सारे रसूल दाढ़ी रखे, लेकिन हमारे नौजवान नहीं रखते। जन्नत नहीं होना इनको, जन्नत होना भले दाढ़ी रखना। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, ऐ अल्लाह के नबी हम दुनिया में आपसे मोहब्बत करते हैं कौन? सहाबा इकराम ने सवाल किया। गौर से सुनो मेरी बातें, गौर से सुनो। बयान करना कमाल नहीं, आंखों जलसे में बैठ को बयाना सुन ले जाना कमाल नहीं। अपने लाइफ को टर्न करो, अपनी जिंदगी को बदल कर दिखाओ, अपने जिंदगी में अल्लाह के रसूल की इताअत पैदा करके दिखाओ। वो जलसा कामयाब है, वो जिंदगी कामयाब है। वरना
ہر سال آپ بلاتے جاؤ گے، میں آتے جاؤں گا، بیان کرتے جاؤں گا، رات دیر سنتے جائیں گے، اٹھیں گے، گھر میں جا سوچیں گے، صبح میں اٹھ کر پوچھو مولانا کل رات میں بیان میں کیسا بولے، کیا بولے کہ بھائی یاد ہی نہیں، کیا بولے کہ معلوم ہی نہیں، کیا کی نظم پڑے، ذرا ہاتھ اٹھا کہ انشاءاللہ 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 کہ کھائے سو ہو گیا، کیسا بولے کہ یاد ہی نہیں۔ ایسے نکو بنو، زندگی ٹرن کرنے والے بنو، کیونکہ اگر آپ میری باتیں سن کر اپنی زندگی کو تبدیل نہیں کرو گے، اپنی زندگی نہیں بدلو گے، کل قیامت کے میدان میں جب اللہ تعالیٰ تمہاری نافرمانیوں کی وجہ سے جہنم جانے کا اللہ اعلان کرے گا، جہنم میں فرشتے پکڑ کر جب ڈالتے رہیں گے، جہنم کے داروغہ تم سے سوال کریں گے، الم یاتکم نذیر، کیا کوئی ڈرانے والا تمہارے پاس نہیں آیا تھا؟ کیا کہو گے؟ آیا تھا، کرناٹک سے آیا تھا، بیان کریا، ہم نے نماز پڑھنے کی تاکید کریا، حلال کھانے کی تاکید کریا، بیڑیاں سگریٹاں شراب تمباکو نشہ کی چیزیں چھوڑنے کے وعدے لیا، اور یہاں تک کہ نماز روزہ اللہ تعالیٰ کے دین پر چلنے کا وعدہ لیا، داڑھی رکھنے کا بھی وعدہ کرایا۔ اے کاش میں دنیا میں وہ باتوں پر عمل کرتا، میں دنیا میں ان باتوں پر چلتا تو آج جہنم میں نہیں آتا۔ اے کاش میں سن لیا، عمل نہیں کیا، جس کی وجہ سے آج میں جہنم کے اندر آ گیا۔ افسوس کریں گے قیامت کے دن۔ بولو سننے کے بعد عمل کرو گے؟ انشاءاللہ انشاءاللہ بولو جی، انشاءاللہ سننے کے بعد عمل کریں گے؟ انشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین۔ ایک صحابی سوال کرتے ہیں، اے اللہ کے نبی، ہم دنیا میں آپ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، جب بھی آپ کی یاد آتی ہے، ہم بیوی بچوں میں رہتے ہیں، آپ کی یاد آتی ہے، دوڑے دوڑے ہم آ کر آپ کو دیکھ لیتے ہیں، آپ کو دیکھنے کے بعد ہمارا دل خوش ہو جاتا ہے۔ اے اللہ کے نبی، یہ بات دنیا کے لیے ہے، لیکن قیامت کے میدان میں آپ کو بڑے بڑے انبیاء کے ساتھ کھڑے رہیں گے، بڑے بڑے رسولوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ اے اللہ کے نبی، اگر ہم آپ کو دیکھنا چاہیں گے، اگر آپ کو ملنا چاہیں گے، اے اللہ کے نبی، ہمارا کیا ہوگا؟ ہم کیسے آپ کے قریب آ سکتے ہیں؟ کیسے آپ کو دیکھ سکتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اے میرے صحابی، یہ کان کھول کر سن لے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ آیت نازل فرما دی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا۔ جو آدمی اللہ کی اطاعت کرے گا، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، ایسے لوگوں کو قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ جگایا جائے گا، رسولوں کے ساتھ جگایا جائے گا، اور صدیقین، شہیدوں، اولیاء اللہ کے ساتھ جگایا جائے گا۔ یہ لوگ قیامت میں بھی ان کے ساتھ رہیں گے، جنت میں بھی ان کے ساتھ رہیں گے۔ گھبرانا مت اے میرے صحابی، اگر تیرے اندر دین کی اطاعت کا جذبہ باقی ہے تو دنیا میں جیسے میرے ساتھ ہو، جنت میں بھی ایسے ہی میرے ساتھ رہو گے۔ یہ حدیث اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ طویل حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا، میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بخاری کے اندر موجود ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یہ کتنی خوش نصیبی کی بات ہے جو آدمی میری اطاعت پر باقی رہے گا۔ من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جو میری سنت سے محبت کرے گا گویا وہ مجھ سے محبت کرے گا، اور جو مجھ سے محبت کرے گا وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا۔ نبی کی سنت سے محبت بولے تو اللہ کے نبی سے محبت۔ اب یہ داڑھی
नबी की सुन्नत है। क्या है भैया? सो गए क्या जी? क्या जल्दी सो जाते ना भैया लोग? जरा बीच बीच में बोलते रहना। तुम्हें बोले तो हमें एनर्जी आती। तुम्हें सो गए, हमें भी वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलाम वालेकुम चले जाते। आप नबी की सुन्नत है ये दाढ़ी। क्या है ये? नबी की सुन्नत है। 1 लाख से ज्यादा सहाबा, 1 लाख से ज्यादा अंबिया दुनिया में आए। सहाबा की तादाद भी 1 लाख से ज्यादा, नबियों की तादाद भी 1 लाख से ज्यादा। लेकिन मैं चैलेंज करके ये बात बोल सकता हूँ, एक नबी भी दाढ़ी मुंडाने वाले नहीं थे, एक सहाबी भी मुकम्मल दाढ़ी मुंडाने वाले नहीं थे। जब सहाबा दाढ़ी नहीं मुंडाए, नबी दाढ़ी नहीं मुंडाए, हमें अपने आप को किताब और सुन्नत के पैरोकार बताने वाले, कुरान और हदीस पर चलने का दावा करने वाले, सल्फे सालिहीन के नक्शे कदम पर चलने वाले, सल्फी बोलने वाले हमें कैसा जी दाढ़ी मुंडा सकती? कैसा जी दाढ़ी मुंडा सकती? ये हमारी गलती नहीं, हमारे आजू बाजू रहने वाले के माहौल की गलती। उन्हें दाढ़ी मुंडा रहा, मैं भी मुंडाने। उन्हें सूद खा रहा, मैं भी खाने। उन्हें फिल्म देख रहा, मैं भी फिल्म देखने। उन्हें लड़की को छेड़ रहा, मैं भी लड़की को छेड़ने। उन्हें गोबर खाता, तुम्हें भी खाती क्या गोबर? नहीं ना, तुम्हें खाना खाती। उन्हें गोबर खाते रहता, तुम्हें नहीं खाते ना। उन्हें जहन्नम में जाता, वैसे सारे कामा करको जहन्नम में जाता, तुम्हें भी जाती क्या जहन्नम में? देखा देखी चुल्ला फूकी, उन्हें कैसा करता वैसा आज करता। उन्हें कहाँ जाता वो आज जाता, उन्हें क्या पीता वो आज पीता। उन्हें कहा अल्लाहु अकबर, सब उसका लाइफ स्टाइल। हमारे नौजवानों के कपड़े यहूद और नस्रानियों के सर के टाइट टी शर्ट, टाइट फिटिंग जींस, ऐसा चढ़ा लेना चाहता नहीं। चढ़ा लिया तो सूसू को बैठना चाहता नहीं। बैठा तो अटक ले को, लटक ले को, पिले को। बाद में बोलता मौलाना मुझे ड्रॉप्स जाने की बीमारी है मौलाना, मुझे ड्रॉप्स जाती सूसू गया। तो मैं बोले तेरी जींस पैंट निकाल को शर्ट को लुंगी चढ़ा ले रहे दीवाने, तेरे ड्रापा भी जाते नहीं, तेरे कहीं का भी जाता नहीं। मेरी माए बहने हैं, ओपन बोल रहा हूं मैं, हमारे नौजवानों की बीमारी टाइट जींस, टाइट टी शर्ट। वो चीज सिखाया तुमने, यहूदियों का लिबास ये। अच्छा, ढीले पैंट भी पहनते हमारे नौजवान माशाल्लाह, लेकिन कैसे फटे सो पैंट, सामने फट लग गए रहता, पीछे फट लग गए रहता, नीचे फट लग गए रहता। क्या What is this? This is a new style. This is a 21st century. This is a new style. This is a hero style. I am a hero. दुनिया का हीरो, क़यामत में जीरो। ज्यादा डायरेक्ट अल्लाह का फरिश्ता 6 मारा, जीरो होगा जहन्नम में जाता, डायरेक्ट जहन्नम में जाता। फटे पैंटा, नमाज में वो पैंटा पहनने का था। अल्लाहु अकबर, इन्हें अल्लाह अकबर का तो रुकू में गया, इमाम अल्लाह अकबर का सजदे में गए, इन्हें भी सजदे में जाता। प्यांट करने का नीचे चले जाती, ढिल्ली प्यांट आज नीचे उतर जाती प्यांट। इन्हें पीछे खड़ा साला हंके को पट्टी भरले, कपड़ा भरले, घट्टे हंके उसने नमाज पढ़ना तो नमाज होती नहीं का तो उसकी प्यांट नीचे झड़ गई रहती। जब ऐसे प्यांटा पहनने का था। अल्लाह अकबर, कौन सी सिखाया तुमने? अरे वो पिक्चर में पहना करते, इन्हें पहना करते ऐसे। वो एक फिल्म निकली गजनी, उसमें आमिर खान ऐसी कटिंग कर ले, ऐसा गुंडो कर ले, हाथ से लकीर डाल लिया। हमारे नौजवान अभी गुंडो कर ले, हाथ से क्रॉस एक लकीर डाल ले, फिर क्या बात गजनी। वो गजनी वाला सीधा जहन्नम में जाता, तू भी जाता क्या जहन्नम में? करना है कॉपी नबी की करो। अल्लाह ताला कुरान मजीद सूरह अहज़ाब की 21 नंबर आयत में कहता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। मेरे नबी की जिंदगी तुम्हारे लिए उस्वा और नमूना है।
जो आदमी अल्लाह पर ईमान रखेगा, आखिरत पर ईमान रखेगा, उसे चाहिए कि वो अल्लाह के नबी की जिंदगी को फॉलो करे, जैसे नबी करे वैसा करे। अच्छा, एक सहाबी और एक सवाल करे। वो सवाल क्या करे? अरे अल्लाह के नबी, हमने आपको देखा, आपने हमको देखा, क़यामत के मैदान में आप हमको पहचानोगे, हम आपको पहचानेंगे, लेकिन अरे अल्लाह के नबी, जो लोग हमारे बाद आने वाले हैं क़यामत के करीब, आप क़यामत के मैदान में उनको कैसे पहचानोगे? वो आपको कैसे पहचानेंगे? क्योंकि उन्होंने आपको नहीं देखा, आपने उनको नहीं देखा। सहाबा ने हमारे बारे में सवाल किया। समझ में आ रही मेरे बात? मेरे बात अच्छा समझ में आ रही क्या भाई? माशाअल्लाह। हमारे बारे में सहाबा सवाल करे, क़यामत के करीब पैदा होने वाले आपके उम्मती क़यामत के मैदान में खड़े रहेंगे, आप कैसे पहचानोगे? नबी अलैहिस्सलाम ने 2 आंसर दिए। गौर से सुनो, मोमिन पाड़ा के मेरे भाइयों, कलियाचक मालदा के मेरे भाइयों, वेस्ट बंगाल के मेरे भाइयों, गौर से सुनो ये हदीस, जामे तिर्मिज़ी की हदीस। अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, 2 निशानियां मेरी उम्मत के जिससे मैं पहचानूंगा ये मेरा उम्मती है। वो 2 निशानियां क्या हैं? नंबर 1, मेरे उम्मत के जो भी लोग 5 वक्त की नमाज पढ़ने के लिए, मेरा आज का तोहफा 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करने के लिए 5 वक्त वजू करेंगे, अपने हाथ धोएंगे, अपना चेहरा धोएंगे, अपने हाथों को कलाई तक धोएंगे और अपने सर कान का मसा करेंगे, अपने पैरों को टखनों तक धोएंगे। अल्लाह के नबी कहते हैं 5 वक्त की नमाज पढ़ने वाले मेरी उम्मत का मर्द हो या औरत, जो भी 5 वक्त नमाज की पाबंदी करेंगे, अल्लाह ताला ऐसे नमाजियों के आज़ाए वज़ू, ऐसे नमाजियों के आज़ाए वज़ू क़यामत के दिन 14वीं रात के चांद की तरह चमकता रहेगा। इनके आज़ाए वज़ू, इनके चेहरे, इनके हाथ, इनके पैर जैसे 14वीं रात के चांद चमकते हैं, वैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत इनके बदन के आज़ा को चमकाएगा। माशाअल्लाह। अब बोलो, नमाज की पाबंदी करेंगे? आवाज ही चारी ने ना भाई, फिर यहाँ से अल्लाह अकबर कितने बार पुकार लेना जी। इनको बिरयानी खिलाई नहीं खिलाई? तुम्हें खिलाए? टोकन दिए नहीं दिए? होटल में जाकर बैटिंग कर को आए नहीं आए? माशाअल्लाह। टोकन ना मिले, बैटिंग ना करे, घर में दबाक मारे, जरा मैं पूछे तो आंसर तो भी दो भाई। नमाज की पाबंदी करोगे, क़यामत के दिन तुम्हारे आज़ाए वज़ू चमकेंगे। नमाज की पाबंदी करेंगे? इंशाअल्लाह करेंगे। इंशाअल्लाह बोलो, इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। खाली जुम्मा में पढ़ती है क्या? 5 वक्त पढ़ती भाई? जुम्मा हाँ 5 वक्त पढ़ेंगे ना? रमजान तो रमजान पढ़ती है डायरेक्ट। बाज आदमियां हैं, मेरा एक बयान में क्लिप सुने रहना, एक 8 के, एक खाट के, एक 360 के। 8 का तो जुम्मा को एक दिन दिखने वाला ही, खाट का तो मर्द को खाट में डोले में कौन तो भी इसका रिश्तेदार सो गया, जनाजे को डायरेक्ट मस्जिद में घुस ले, अल्लाहू अकबर का जनाजे की नमाज पढ़ने वाला। 8 हो गया, खाट हो गया, और एक बच्चा 360 डायरेक्ट ईद की नमाज को आता मैदान में। ईद की नमाज हमें दिखता है, या तो रमजान है तो बकरीद, फिर दिखता नहीं मेरा बाप। ऐसे बेनमाजियां को अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के मैदान में पहला हिसाब नमाज के बारे में करेगा। अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्दु अस्सलाह। क़यामत के दिन पहला हिसाब नमाज के बारे में होगा। अगर नमाज का हिसाब बराबर, सारा हिसाब बराबर, अगर नमाज का हिसाब अधूरा, सारा हिसाब अधूरा, अल्लाह बोलेगा पकड़ो रे बेनमाजी को, उठा जहन्नम में पटको रे। अल्लाह के फरिश्ते बेड़ियां डाल को
दारोगा सवाल करता कहीं को आया बा तू क्या गुनाह किया था भाई मा सलककुम फी सकर ऐ जहन्नमियों तुम्हारा क्या गुनाह था क्यों जहन्नम में आ गए जहन्नमी जहन्नम में जाने से पहले ये जवाब देंगे कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन हम दुनिया में नमाज नहीं पढ़ते थे इसीलिए अल्लाह ने हमको जहन्नम के हवाले कर दिया। कलिया चेक के मेरे भाइयों बहनों नमाज की पाबंदी करो तुम्हारी कब्र में कोई दूसरा आंसर देने के लिए नहीं आएगा तुमको ही आंसर देना पड़ेगा। कयामत के मैदान में जब अल्लाह सवाल करेगा तो बंदा जवाब देगा तुम्हारी जगह तुम्हारी अम्मा जवाब नहीं देगी तुम्हारा बाबा जवाब नहीं देगा तुम्हारा भाई जवाब नहीं देगा तुम्हारे बच्चे जवाब नहीं देंगे अल्लाह तुमसे क्वेश्चन करेगा तुमको आंसर देना पड़ेगा। नमाज की पाबंदी नबी ने क्या कहा मेरी उम्मत को पहचानने की दो निशानियां पहली निशानी जो मेरा उम्मती जो भी नमाज की पाबंदी करने के लिए वजू करेगा अल्लाह ताला इनके बदन के आज़ाए वजू 14वीं रात के चांद की तरह चमकाएगा। दूसरी निशानी मेरी उम्मत को पहचानने की निशानी मेरे सहाबा गौर से सुनो वो लोग जो कयामत के करीब पैदा होंगे जिन्होंने मुझे नहीं देखा मैंने उनको नहीं देखा मेरा अल्लाह ताला उनको मेरी उम्मत के अंदर खड़ा करने की निशानी जो दूसरी निशानी है वो है दाढ़ी मुबारक वो है ये मेरी सुन्नत ये दाढ़ी मुबारक। जो भी मेरी उम्मत के मर्द हजरात होंगे जो बालिग होंगे जिनकी उम्रें दाढ़ी के लायक होंगी अगर वो दाढ़ी रखकर दीन पर चलकर तौहीद की जिंदगी गुजार कर आएंगे अगर वो दुनिया में दाढ़ी के साथ मरकर कयामत में जागेंगे अल्लाह के नबी हजरत अबू बकर सिद्दीक के बाद अबू कहाफा की दाढ़ी पकड़कर ये कहते हैं अरे अबू कहाफा ये तेरी दाढ़ी कयामत के दिन नूर की तरह चमकेगी। अल्लाह के नबी ने कहा मेरी उम्मत के नौजवानों के चेहरे पर जो दाढ़ियां होंगी वो दाढ़ियां 14वीं रात के चांद की तरह अल्लाह चमकाएगा। दो निशानियों से मेरी उम्मत को मैं पहचानूंगा एक आज़ाए वजू से दूसरा उनके दाढ़ियों से। मैं आपको बताते चलूं मालदा के जिला के मेरे भाइयों दाढ़ी सिर्फ उम्मत मोहम्मदिया ने नहीं रखा दुनिया के हर उम्मत ने दाढ़ी रखा लेकिन कयामत के मैदान में सारे लोगों के सारे उम्मतियों के दाढ़ियों को अल्लाह नहीं चमकाएगा सिर्फ और सिर्फ उम्मत मोहम्मदिया की दाढ़ियां चमकेगी। ये खास फजल अल्लाह रब्बुल इज्जत उम्मत मोहम्मदिया के साथ खास किया। कितना अल्लाह का शुक्र है कितनी बड़ी अल्लाह की मेहरबानी है। दुनिया में आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक 1 लाख से ज़ायद अंबिया आ गए और 1 लाख से ज़ायद उम्मती दुनिया में आकर चले गए। हर उम्मती ने दाढ़ी रखा किसी की दाढ़ियां नहीं चमकेंगी सिवाय उम्मत मोहम्मदिया के। अब आपके सूरतों पे दाढ़ी नहीं रहेगी तो क्या चमकेगा नमाज नहीं पढ़ेंगे तो क्या चमकेगा। रोशनी अगर चेहरे पर है तुम्हारे नमाजों की वजह से चेहरे की रोशनी हाथों की रोशनी पैरों की रोशनी और तुम्हारे नबी की सुन्नत की वजह से ये दाढ़ी की रोशनी अगर तुम्हारे चेहरे चमकते रहेंगे हमारे नबी कहते हैं मेरी उम्मत को पहचानूंगा और मैं उन्हें हौज़े कौसर का पानी पिलाने के लिए ले जाऊंगा। अल्लाह ताला मेरी उम्मत के उन लोगों के हक में मेरी सिफारिश कबूल करेगा और ये लोग मेरे साथ जन्नत में रहेंगे। आपको अगर मेरे नबी के साथ जन्नत में रहना है तो नमाज की पाबंदी करनी पड़ेगी दाढ़ियां छोड़नी पड़ेगी। छोड़ेंगे क्या भाई छोड़ेंगे छोड़ेंगे इंशाल्लाह। क्या नमाज़ां छोड़ेंगे अरे दाढ़ियां छोड़ेंगे बोलो जी नमाज़ां छोड़ेंगे तो हूँ लगेगा। अल्लाह अकबर नमाज पढ़ेंगे और दाढ़ी छोड़ेंगे दाढ़ी रखेंगे
رکھیں گے داڑھی؟ وعدہ کیجئے, سوچ سمجھ کر وعدہ کیجئے. آج میں آپ کے اس کیا ہے مومن پاڑا میں ہوں, کل صبح میں اپنی بستی کے لیے نکل جاؤں گا, لیکن جو وعدہ آپ کریں گے اللہ کے فرشتے اس محفل میں گواہ رہیں گے, اور آپ کے کرامن کاتبین اس بات کی گواہی لکھ لیں گے. ایک آیت قرآن کی سنانا چاہتا ہوں, غور سے سنو. سورہ الرعد کی 11 نمبر آیت میں اللہ کہتا ہے, غور سے سنو اللہ کا کلام. سورہ الرعد کی 11 نمبر آیت میں میرا پروردگار یہ اعلان کرتا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. بے شک میرا اللہ تعالی کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنے اندر بدلنے کی صفت پیدا نہ کر لے. اللہ تعالیٰ کسی انسان کے دل کی دنیا اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ انسان اپنے اندر بدلنے کی فکر پیدا نہ کر لے. سمجھ میں آئی کیا بھائی آیت؟ اب بولو, اپنے اندر بدلاؤ پیدا کریں گے, انشاءاللہ داڑیاں رکھیں گے, نماز کی پابندی کریں گے. کون کون داڑیاں رکھیں گے ذرا ہاتھ اٹھاؤ. ماشاءاللہ, یہ میں مذاق نہیں کر رہا, اللہ کو گواہ بنا کے میں سیریسلی بول رہا ہوں. ہمارا یہ جلسہ کامیاب ہو جائے گا انشاءاللہ اگر آپ اپنی زندگی میں اللہ کو راضی کرنے داڑیاں رکھیے. ہاتھ اٹھاؤ بھائی, اٹھاؤ ہاتھ. ماشاءاللہ, اللہ آپ کو نیک توفیق دے, میرے دل کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ماشاءاللہ, اور اٹھاؤ ہاتھ. زبردستی اٹھانے کی ضرورت نہیں, سوچ سمجھ کر اٹھاؤ. آپ اگر میں چلا بھی جاؤں, اللہ کو آپ جواب دینے والے پیارے نوجوان, یہ نوجوان ساتھیاں جیسے ہاتھ اٹھا کر وعدہ کر رہے ہیں, ہم دعا کریں گے اللہ ان کی زندگی میں ایمان ثابت قدمی کو نصیب فرما. بولو آمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب ہاتھ نیچے کرو. ایک راز کی بات بتا دوں جملہ میں, راز کی بات کیا ہے؟ راز کی بات, جنگل میں شیر ہوتا, شیر, ببر شیر, جنگل کا راجا. داڑھی رہتی نہیں رہتی؟ ارے بولو بھائی. رہتی. بنگال کا ٹائیگر مشہور ہے پورے ورلڈ میں, لیکن شیر نین شیر ببر دیکھی, دیکھا اس کے چہرے پر کیسی داڑھی رہتی. ماشاءاللہ, وہ داڑھی رہنے سے چنے جنگل کا راجا ہوتا. اگر اس سے داڑھی منڈائے انہیں راجا جا کر رانی ہو جاتا. کیا ہوتا انہیں؟ رانی. راجا نہیں رہتا, رانی ہوتا. لیکن تمہیں داڑھی منڈائے رانی نہیں ہوتا, تمہیں بیچ کے ہو جاتا. تمہیں سمجھیں گے مولانا میں داڑھی منڈا لیا تو رانی ہوتا, رانی نہیں ہوتے. نہ ادھر کے نہ ادھر کے, بلکہ بیچ میں حدر کے. اب بولو, شیر ببر کی طرح, مرد مجاہد کی طرح, صحابہ انبیاء کی طرح اپنے چہرے کو نبی اور صحابہ کے ایمان والا چہرہ بناؤ گے انشاءاللہ. بولو ماشاءاللہ. میری مائیں بہنیں یہاں بیٹھی ہیں ماشاءاللہ. عورتوں کی خوبصورتی, عورتوں کی خوبصورتی ان کے سر کے چوٹیوں میں ہے کہ نہیں بھائی؟ ہے کہ نہیں جی؟ عورت کتنے لمبے بال رکھتی اتنی خوبصورت نظر آتی. اگر عورت سر منڈالے کو گنڈو ہو گئی تو پورے سر کے چھوٹی منڈالے کو گنڈو, ہمارے کرناٹک میں بولتے ہیں, یہاں کیا بولتے ہیں؟ ٹکلا کہتی. کیا ٹکلا؟ عورتیں پورے سرا منڈالے کو ٹکلا ٹن ٹن مارتے سو ٹکلا ہوا تو انہیں بیوٹیفل دکھتی. کیا بولو؟ نہیں دکھتی. صبا سے بھائی کا بولنا, عورتیں بولنا, اگر تمہیں داڑھی منڈائے میں سر کی چوٹی منڈا لیتا. تمہیں داڑھی رکھے تو میں سر کی چوٹی رکھنے کا. ہمارے عورتیں بولنا ماشاءاللہ,
اللہ ہمارے عورتوں کو بھی توفیق دے اپنے مردوں کو داڑھی رکھانے کی. بعض عورتیں رہتی تو داڑھی رکھا چھوڑ دو, داڑھی نہیں رکھنا, میرا ہسبینڈ داڑھی نہیں رکھنا, داڑھی رکھا تو بڈھا دکھتا, داڑھی منڈا تو ہینڈسم دکھتا کرتا. یہودیوں کا چہرہ, نصرانیوں کا چہرہ, ارے دنیا میں دکھتا رہنا ہینڈسم. میرے پروردگار کو, میرے اللہ کو داڑھی والا چہرہ, خوبصورت چہرہ. پڑھو سورہ یوسف, اللہ تعالی حضرت یوسف علیہ السلام کی تعریف اس الفاظ میں بیان کرتا ہے کہ دیکھو میرے یوسف کو, جب میرا یوسف ایک کمرے سے نکلا دوسرے کمرے میں داخل ہوا تو میرے یوسف کو دیکھنے والی مصر کی کنیزائیں پھل کاٹنے کی جگہ اپنی انگلیاں کاٹ لی. کیا کاٹ لی؟ اپنی انگلیاں کاٹ لی. اتنا حسین تھا میرا یوسف. میرے نبی صحیح مسلم شریف کی حدیث میں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے چہرے پر آدھی دنیا کی خوبصورتی دے دیا تھا. آدھی دنیا کی خوبصورتی, اللہ اکبر, تم تصور بھی نہیں کر سکتے. پورے آدھی دنیا کی خوبصورتی یوسف علیہ السلام کو. تب جا کر ان کے چہرے کو دیکھنے والی مصر کی کنیزائیں پھل کاٹنے کی جگہ اپنی انگلیاں کاٹ لی. اتنا حسین, اتنا خوبصورت تھا میرا یوسف. اللہ تعریف کرتا ہے. آپ کو معلوم یوسف علیہ السلام کیسے خوبصورت تھے؟ داڑھی رکھو خوبصورت تھے, داڑھی منڈے نہیں تھے, داڑھی رکھنے والے تھے. اتباع رسول, اطاعت رسول کیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو دیکھیے. نبی علیہ السلام کے زمانے میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب بھی نبی کو کوئی کام کرتا دیکھتے خود بھی آپ فالو کرتے, ویسے ہی صحابہ عمل کرتے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں بیان کر دیا کہ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اے لوگو یہ جان لو کہ جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے گا, اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرے گا, نماز نہیں پڑھے گا, روزے نہیں رکھے گا, قرآن کی تلاوت نہیں کرے گا, حلال کما کر نہیں کھائے گا, ہمیشہ بیڑی سگریٹ تمباکو شراب پی کر نشہ کرے گا اور سودی کاروبار کرے گا, رشوتیں کھا کھا کر حرام کا پیٹ پالے گا, اپنے جورو بچوں کو, اپنے بیوی بچوں کو حرام کا لقمہ کھلائے گا. اللہ کے نبی کہتے ہیں ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب علیم. ایسے لوگوں کو یا تو فتنے کا شکار بنا دیں گے یا تو دنیا میں اللہ تعالیٰ فتنے میں, آخرت میں عذاب علیم میں اللہ ان کو مبتلا کر دے گا. اللہ اکبر. عذاب علیم. ایک صحابی تھے, ان کا نام حضرت جلبیب الانصاری رضی اللہ عنہ. وہ آئے نبی سے کہنے لگے اے اللہ کے نبی انی رجل شاب وانا اتزوج به, میں نوجوان ہوں, میں شادی کرنا چاہتا ہوں. اے اللہ کے نبی میرے لیے شادی کا انتظام کیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ کے بندے, اے اللہ کے بندے, تم فلاں انصاری کے گھر جاؤ اور کہنا نبی علیہ السلام تم کو سلام عرض کرتے ہیں, اور کہنا کہ تمہاری بیٹی کے لیے نبی نے میرا پیغام بھیجا ہے نکاح کے سلسلے میں. وہ صحابی آئے, اس انصاری گھر کو آئے اور سلام کیا اور کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو سلام کہتے ہیں. وعلیکم علیہ السلام. اور اللہ کے نبی نے مجھے یہ پیغام دے کر بھیجا ہے زوجونی ابنتکم, بے شک اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے کہ تمہاری بیٹی سے میرا نکاح ہو جائے. تمہاری بیٹی کے نکاح کے پیغام کے لیے اللہ کے نبی نے مجھے روانہ کیا. اب یہ سوچ میں پڑ گئے, ٹھیک ہے, گھر میں گئے, مشورہ کرنے لگے. یہ گڈے کالے کلوٹے میری بیٹی خوبصورت جوان حسین انصاری گھرانے کی
اور بڑی مالدار، کیسا دینا؟ آج کے لوگ سوچتے نا میری بیٹی نوکری والی، ہم نہ بھی نوکری والا داماد ہونا، میری بیٹی ٹیچر نہیں، ہم نہ بھی ٹیچر ہونا، میرا بیٹی لائر، مجھے بھی لائر داماد ہونا، میری بیٹی گورنمنٹ ڈاکٹر، مجھے بھی ڈاکٹر ہونا۔ کیا ہوا؟ آج ہم ایسے رشتے دیکھتے ہیں۔ حضرت جلبیب الانصاری رضی اللہ عنہ جب اس انصاری کے گھر کو گئے اور اپنا پیغام پیش کیے، انہوں ذرا تعامل کرنے لگے جواب دینے میں، ذرا ہچکچانے لگے، ذرا تعامل کرے۔ اتنے میں وہ جلبیب الانصاری پیچھے چلے گئے۔ سمجھ میں آ گیا اگر میں پسند ہوتا تو ہاں کہتے، شاید میں پسند نہیں ہوں اسی لیے کیا بھی جواب نہیں دے رہے، واپس چلے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پوچھا، اے جلبیب کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ آ کر کہنے لگے کہ اے اللہ کے نبی انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، میں نکل کر آ گیا۔ یہ سن کر ان کی بیٹی جو گھر میں سن رہی تھی باپ سے پوچھتی ہے، میرے ابا کون آیا تھا گھر پر؟ کوئی آیا تھا بیٹی، چلا گیا۔ میں نے سنا وہ نبی کا نام لے رہا تھا، کیا نبی نے کہا؟ میری بیٹی تیرے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کا پیغام بھیجا تھا۔ میرے ابا آپ نے کیا آنسر دیا، کیا جواب دیا؟ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ چلا گیا۔ وہ بیٹی کہتی ہے، اے میرے ابا ترد علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرہ، کیا آپ اللہ کے نبی کے حکم کو ٹھکرانا چاہو گے؟ میرے ابا یہ سنیے، ان کان قد رضیتہ لکم فانکحوہ، اگر میرے نبی کا یہ فیصلہ ہے کہ میں اس انسان سے شادی کروں تو آپ بھی سن لیجئے، میں اسی سے نکاح کروں گی، اس سے بہتر کوئی دوسرا رشتہ میرے لیے ہو نہیں سکتا۔ اے میرے ابا کیا آپ نے قرآن میں نہیں پڑھا؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں، کہیں اللہ دنیا کے فتنے میں یا آخرت کے عذاب میں ان کو مبتلا نہ کر دے۔ میرے ابا آپ اسی سے میرا نکاح کرا دیجئے، میرے نبی اگر میرے لیے انتخاب کیے ہیں اس سے بہتر کوئی دوسرا رشتہ ہو نہیں سکتا۔ یہ سننے کے بعد ان کے باپ راضی ہو گئے اور اس بچی سے شادی کرنے کے لیے آ کر نبی سے کہنے لگے، اللہ کے نبی میں اپنی بچی کو جلبیب الانصاری کو دینے کے لیے راضی ہوں۔ نبی علیہ السلام کو پتا چلا کہ یہ لڑکی میرے حکم کی اطاعت میں ہاں کہی ہے۔ نبی نے اس نکاح کو پڑھایا اور نبی نے برکت کی یہ دعا پیش کی اس لڑکی کے لیے، اللہم صب علیہ الخیر صبا، میرے اللہ اس لڑکی پر خیر اور بھلائی کے دروازے کھول دے، ولا تجعل عیشہا کدًا کدًا، اے میرے اللہ اس لڑکی کو کبھی مشقت اور پریشانیوں سے دور رکھ دے، کبھی اس کو مشقت مت دے، کبھی پریشانیاں مت دے، اللہ خیر و برکت کے دروازے اس لڑکی کو کھول دے۔ اطاعت رسول، اتباع رسول کی برکت یہ ملی، وہ انصاری صحابیہ اس جلبیب الانصاری سے نکاح کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ چند سالوں میں اتنی دولت دیا